अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज नेशनल सेविंग्स की एक और ज़बरदस्त स्कीम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, इससे पहले हमने दो स्कीमों पर डिस्कस की है, पेंशन बेनिफिट अकाउंट और बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स। यानी पेंशन बेनिफिट अकाउंट्स वो लोग खुलवा सकते हैं जो किसी भी सरकारी इदारे से रिटायर हों, और बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट्स वो लोग परचेज़ कर सकते हैं, वो लोग उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जिनकी उम्र 60 साल से ज़्यादा हो, या बेवा ख़वातीन हो, या हमारे स्पेशल पर्सन यानी माजूर पर्सन हो, वो इस स्कीम के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। साथ में हमने बताया था कि उस स्कीम के अंदर जो सरमायाकारी की हद है वो 75 लाख रुपए है। आज जिस स्कीम के बारे में हम बात करने जा रहे हैं, जिसकी तफसील आपको बताने जा रहे हैं, वो है स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स। हाँ जी, स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट्स एक ऐसे सर्टिफिकेट्स जिसमें आप 3 साल तक के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। यानी इन सर्टिफिकेट्स का जो दौरानिया है, जो इनकी मैच्योरिटी की मुद्दत है, वो 3 साल है, और इस पर आप 6 माह के बाद एक पुरकशिश मुनाफा हासिल कर सकते हैं। और दूसरी बड़ी बात यह है कि इसके अंदर सरमायाकारी की कोई हद नहीं। यानी पहले स्कीमों के अंदर तो ये था, जो दो हमने डिस्कस की हैं, कि उसमें आप 75 लाख रुपए तक इन्वेस्टमेंट करवा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं करवा सकते। लेकिन जनाब वाला, ये जो स्कीम है, इसके अंदर सरमायाकारी की कोई हद नहीं है। जितनी आप रकम इसमें जमा करवाना चाहें आप करवा सकते हैं, और फिर इन सर्टिफिकेट्स को आप जॉइंट नाम के साथ भी ख़रीद सकते हैं। यानी ऐसे दो शख्स जिनके पास नेशनल आइडेंटिटी कार्ड मौजूद हो, वो इनको जॉइंटली परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। नाज़रीन, अब इसके प्रॉफिट की बात करते हैं। इस पर गवर्नमेंट ने एक पुरकशिश मुनाफा जो है वो रखा हुआ है, यानी कि 18.20%। हाँ जी, 18.20% सालाना। लेकिन एक बात याद रखने की है कि इस पर विद होल्डिंग टैक्स है, यानी कि जो प्रॉफिट आपको दिया जाएगा उस पर 30% के हिसाब से आपसे विद होल्डिंग टैक्स काटा जाएगा। जो फाइलर हजरात हैं उनके लिए ये टैक्स जो है वो 15% है, और जो नॉन फाइलर हैं उनके लिए ये टैक्स 30% है। नाज़रीन किराम, इसके अंदर आप जो इन्वेस्टमेंट है वो चेक के थ्रू भी करवा सकते हैं और कैश के थ्रू भी करवा सकते हैं। हमने आपसे गुजारिश की थी कि जब भी आप नेशनल सेविंग्स में इन्वेस्टमेंट करवाएं तो कोशिश करें कि वो क्रॉस चेक के थ्रू करें, ताकि आपको कैश लाने की ज़हमत ना करनी पड़े और वो रिस्क आपको ना उठाना पड़े। और ये जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इस स्कीम पर आप 6 माह के बाद मुनाफा हासिल कर सकते हैं। देखें, ये स्कीम जो जारी की गई है वो 3 साल के लिए है, लेकिन इस पर प्रॉफिट अगर आप लेना चाहें तो 6 माह के बाद प्रॉफिट ले सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखने वाली है कि 3 साल से ज़्यादा हरगिज़ भी इस स्कीम को आपने नहीं रखना। अगर आपने मज़ीद इसको रखना हो तो फिर 3 साल के बाद आप उस पर्टिकुलर ब्रांच का जिसमें आपने इन्वेस्टमेंट की है उसकी आप विज़िट करेंगे वहाँ पे जाकर, और फिर इसको आप 3 साल के लिए मज़ीद जो है री इन्वेस्ट करवाएंगे या री डिपॉज़िट करवाएंगे, तो फिर इस पर मुनाफा शुरू होगा। देखें हजरात, इस तरह है कि इसमें बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्टमेंट करवाई हुई है जिनको इसकी मैच्योरिटी का पता नहीं है कि ये 3 साल के बाद मैच्योर हो जाती है। होता ये है कि लोग इन्वेस्टमेंट करवा के भूल जाते हैं, या वो समझते हैं कि ये ऑनवर्ड चढ़ती रहेगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ये स्कीम सिर्फ 3 साल के लिए जारी की जाती है, और 3 साल से ऊपर जो भी आपका अरसा गुजरेगा उसका आपको कोई भी प्रॉफिट नहीं दिया जाएगा। अब जनाब बात करते हैं कि इसके अंदर डिडक्शंस किस किस्म की हैं। यानी जब आप अपनी रकम वापस लेना चाहते हैं, मसलन मैच्योरिटी के बाद, साल के बाद, 2 साल के बाद, जब आप इससे रकम विड्रा करवाएंगे तो आया इस पर आपसे डिडक्शन की क्या की जाएगी। तो नाज़रीन, इस पर और तो कोई डिडक्शन नहीं है, यानी इस पर किसी किस्म के सर्विस चार्जेस नहीं है। सिर्फ इसके प्रॉफिट पर 30% और 15% टैक्स है, जो कि फाइलर और नॉन फाइल के लिए
الگ الگ ہے. لیکن اگر آپ اس سے اماؤنٹ ودرا کروانا چاہتے ہیں تو اس پر سروس چارجز تو کسی قسم کے نہیں ہیں، لیکن اس پر زکوٰۃ کی ڈیڈکشن کی جاتی ہے، اس پر زکوٰۃ کاٹی جاتی ہے. ہاں، لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ارد گرد میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے عزیزوں میں، آپ کے پڑوس میں کوئی مستحق بندہ ہے اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ہاتھ سے اس کو زکوٰۃ دیں، تو پھر اس کے لیے بھی ایک طریقہ کار موجود ہے کہ یعنی آپ کچہریوں سے اسٹامپ پیپر کے اوپر ایک ایفیڈیوٹ بنا کر، جس کو CZ050 کہتے ہیں، وہ آپ برانچ میں، متعلقہ برانچ میں جس میں آپ نے یہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے، اس میں آپ جمع کروا دیں، تو پھر آپ سے زکوٰۃ نہیں کاٹی جائے گی. اور آپ جس کسی مستحق کو بھی اپنے طور پر زکوٰۃ دینا چاہیں تو پھر آپ اس کو اپنے طور پر زکوٰۃ دے سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے کہا تھا کہ اگر 1 ملین تک آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو اس کے لیے تو آپ کو سمپلی آپ کو بتانا ہوگا کہ بھئی آپ کیا کام کرتے ہیں. اگر آپ سیلری پرسن ہیں تو سیلری سلپ ہے، اگر آپ پینشنر ہیں تو پینشن بک کی فوٹو کاپی ہے، اگر آپ کوئی بزنس کرتے ہیں تو اس کا کوئی ڈاکومنٹس دینا ہوگا. لیکن اگر آپ اس میں 1 ملین سے زیادہ یعنی 10 لاکھ سے زیادہ اگر آپ اس میں انویسٹمنٹ کروانا چاہتے ہیں، کیونکہ اس میں سرمایہ کاری کی کوئی حد نہیں ہے، آپ کروا سکتے ہیں، لیکن اس میں باؤنڈ آپ یہ ہیں کہ اگر آپ 1 ملین سے زیادہ اس میں آپ رقم جمع کروانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو جو رقم آپ جمع کروا رہے ہیں اس کا کوئی ذریعہ آمدن بتانا ہوگا، یعنی کوئی ڈاکومنٹس آپ کو ساتھ جمع کروانا ہوگا کہ جو آپ یہ رقم جمع کروا رہے ہیں یہ آپ کو کن ذرائع سے حاصل ہوئی ہے، یعنی کوئی جائیداد بھی کی ہے، کوئی بزنس بڑا کرتے ہیں، یا کوئی گاڑی بیچی ہے، یعنی جو بھی ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہو وہ آپ نے اس میں جمع کروانا ہے. آپ کے ذہن میں اگر کوئی اس اسکیم سے متعلق یا جو دوسری اسکیمیں ہیں ان سے متعلق کسی قسم کا بھی کوئی کویسچن ہو، کوئی سوال ہو، کوئی آپ انفارمیشن لینا چاہیں تو اسی چینل پر آپ کو سکرین کے اوپر جو نمبر نظر آ رہا ہے اس پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اس کے جو کمنٹس ہیں اس میں آپ اپنی رائے کا اظہار کر کے اس سے بھی آپ اپنا جواب طلب کر سکتے ہیں. تو ناظرین، گزارش ہے کہ اگر یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی، یہ ویڈیو آپ نے دیکھی اور آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا، آپ کو اس سے کوئی فائدہ ہوا، تو میں چاہوں گا کہ جس طرح آپ کو اس سے فائدہ ہوا تو آپ کے دوست، آپ کے رشتہ دار، آپ کے عزیز و اقارب بھی اس سے مستفید ہوں. تو برائے کرم اس ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ شیئر بھی کریں. اور اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور جو بیل آئیکن ہے اس کو دبا دیں تاکہ ہماری آئندہ بھی جو ویڈیو آئے، جو بھی انفارمیشن آئے، جن کویسچنز کا ہم آپ کے کویسچنز کا جو ہے وہ جواب دیں تو وہ سب لوگوں تک اور آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو گزارش ہے کہ اس کو آپ شیئر کریں اور اس کو لائک بھی کریں، اور آپ اپنا اور اپنے دوستوں کا، اپنے چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.